बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप एक इंडियन हैं लेकिन पाकिस्तान की सैर करना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आपका ये ख्वाब इस वीडियो की मदद से मुकम्मल हकीकत में बदल सकता है। दुनिया का एक खूबसूरत तरीन मुल्क होने के नाते पाकिस्तान इंडियन के दिलों को छूता है। ऐसे छूता है जैसे पानी प्यासे को। बहुत सी इंडियन पाकिस्तान का वीजा हासिल करके यहाँ आते हैं, व्लॉग्स बनाते हैं जिनको पूरी दुनिया देखती है। और इस मुख्तसर वीडियो में हम आपको पाकिस्तानी वीजा हासिल करने का आसान और सस्ता तरीकाकार बताएंगे, और ये तरीका सिक्योर भी होगा, क्योंकि बहुत से इंडियन समझते हैं कि पाकिस्तान एक सिक्योर मुल्क नहीं है। जब भी पाकिस्तान की सैर की बात की जाए तो हर इंडियन के दिल में सिक्योरिटी कंसर्न लेकर परेशानी जरूर होती है। हम बात करेंगे मुख्तसर और 2D पॉइंट कैसे एक इंडियन पाकिस्तानी वीजा हासिल कर सकता है। और याद रखें, वीजा एक गेटवे के तौर पर काम करता है जिसमें पेचीदा डॉक्यूमेंट्स और एक मखसूस तरीकाकार यानी एक स्पेशल मेथड की जरूरत होती है। उसी तरीके से आप एक वीजा हासिल करके पाकिस्तान की सैर कर सकते हैं, सिक्योर सैर कर सकते हैं। और इस वीडियो में हम हर चीज को कवर करने की कोशिश करेंगे। हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कैसे आप वीजा हासिल कर सकते हैं और कौन सा वीजा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले ये बात जरूर ज़हन में रखें कि पाकिस्तान इंडिया को हरगिज टूरिज्म वीजा नहीं इशू करता, और इसलिए हम आपको जरूर बता दें कि आपको अगर कोई बंदा टूरिज्म वीजे का कहता है तो आपने उससे दूर रहना है। हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि अगर आपके पास पाकिस्तान का वीजा है तो आप उसको वेरीफाई कैसे कर सकते हैं कि वो वीजा असल है या नकल। इसके लिए हम आपको सरकारी तरीकाकार बताएंगे कि सरकारी तरीकाकार से कैसे आप पाकिस्तानी वीजे की तस्दीक कर सकते हैं, उसको वेरीफाई कर सकते हैं कि ये वीजा असल है या नकल। तो चले बढ़ते हैं बगैर टाइम जाया किए अपने वीडियो की तरफ, लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। हमारी वीडियो मुश्तमिल होगी मुख्तलिफ मालूमात पर, वीजा की इकसाम पर, जैसा कि असाइनमेंट वीजा, कारोबारी वीजा, कॉन्फ्रेंस वीजा, जर्नलिस्ट वीजा, मेडिकल वीजा, गवर्नमेंट वीजा, यात्री वीजा, स्टूडेंट वीजा, विजिटर वीजा, और इसके अलावा इन वीजाज के लिए जरूरी मालूमात। तो चलें शुरू करते हैं। नंबर 1, असाइनमेंट वीजा। ये वीजे खुसूसी तौर पर नई दिल्ली में पाकिस्तान के हाई कमीशन को तकवीज करदा सफारती सरकारी पासपोर्ट रखने वालों को दिए जाते हैं, जब तक कि मखसूस बाहमी माहदे दूसरी सूरत में हुक्म जारी ना करें। 3 माह का सिंगल एंट्री वीजा असाइनमेंट वीजे के तौर पर आपको इशू हो सकता है, लेकिन ये मखसूस अफराद के लिए, हर एक को ये वीजा नहीं मिलता। हाँ, अगर आप कोई सरकारी अफसर हैं तो आपको ये वीजा मिल सकता है, उसके लिए सिर्फ आपको एक सरकारी असाइनमेंट की जरूरत होती है। इसके अलावा भी अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं और आपको एक स्पेशल असाइनमेंट के तौर पर जो इंडियन गवर्नमेंट से लिंक्ड है, उसके थ्रू आप इस वीजे को हासिल कर सकते हैं। ये वीजा बहुत आसान है। आपने सिर्फ और सिर्फ हाई कमीशन के पास जाना है, उनको अपनी जरूरी मालूमात देनी है, पासपोर्ट चंद हजार की फीस होती है और आपको ये वीजा मिल जाता है। ये वीजा ज्यादातर अक़वाम मुत्तहिदा से रिलेटेड, यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड जो असाइनमेंट्स होती हैं उनको इशू किया जाता है। तो ये बात हम आपको पहले ही क्लियर कर दें, हर एक के लिए ये वीजा नहीं है। नंबर 2, कारोबारी वीजा। कारोबारी वीजा आप हासिल कर सकते हैं। याद रखें, पाकिस्तान को इकोनॉमिक क्राइसिस का सामना है और पाकिस्तान बहुत ज्यादा कारोबारी वीजे इशू करता है ताकि इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट आ सके। ठीक है, आप बहुत आसानी से कारोबारी वीजा हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर एक खसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल भी मौजूद है जो ओपन पाकिस्तान के तहत एक तहरीक चला रही है, जिसमें हर सरमायाकार को वो वीजा इशू करना चाहती है, जिसके जरिए कारोबारी अफराद या सरमायाकार बहुत आसानी से इस वीजे को हासिल कर सकते हैं। लेकिन इस वीजे में थोड़ी डिटेल की जरूरत है, इस वजह से हम आपको इस वीजे की थोड़ी डिटेल बताना चाहते हैं। याद रखें, पाकिस्तान में बिजनेस वीजा की बहुत सी टाइप्स है, इसमें मुख्तलिफ टाइप्स है, जिनके अंदर जैसा कि बिजनेस वीजा लिस्ट BVL कंट्रीज के लिए ये होता है वीजा। ये एक ऐसा वीजा है जो मखसूस ममालिक की कंट्रीज को इशू किया जाता है। इसके अलावा गैर सरकारी वीजा लिस्ट, जिसके अंदर नॉन BVL कंट्रीज के जो ममालिक होते हैं उनको वीजा इशू किया जाता है, और इन्हीं में इंडिया शामिल है। इंडिया BVL कंट्रीज में शामिल नहीं है, लिहाजा आपको नॉन BVL वीजा ही हासिल करना है। वो इसके अलावा वो ज़ायरीन पाकिस्तान के अंदर जो सोने की कान है, जो एक गोल्ड माइन है बलोचिस्तान के अंदर, उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उनको भी रिकॉर्डिंग केस के तहत वीजा मिल सकता है। इसके अलावा पाकिस्तान का बिजनेस वीजा के लिए बहुत सी डॉक्यूमेंट्स आपको दरकार होते हैं, जिसमें आपको पाकिस्तान के चैम्बर ऑफ कॉमर्स में रजिस्टर होने की भी जरूरत होती है। याद रखें, अगर आप खुद बिजनेसमैन नहीं है लेकिन आप किसी कंपनी के साथ अटैच हैं, जो कंपनी बहुत अच्छी है, उसका टर्नओवर बहुत अच्छा है, तो आप उस कंपनी के एम्बेसडर बन के भी पाकिस्तान को विजिट कर सकते हैं। ये वीजा हासिल करना बहुत आसान है। आप पाकिस्तान की सरकारी नादरा की वेबसाइट पर जाएं, visa.nadra.gov.pk। यहाँ पर आप इस वीजे से रिलेटेड तमाम मालूमात भी हासिल कर सकते हैं। वीजा का फॉर्म हासिल करके उसको फिल अप करके आप उसको सबमिट करवा के इस वीजे को हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लाजमी करनी होगी, इसके बगैर आपको ये वीजा नहीं दिया जाता। और ये भी याद रखें, चूंकि इंडिया BVL कंट्रीज में शामिल नहीं है, इस वजह से इस वीजे का दुरानिया बहुत ज्यादा नहीं होता। मैक्सिमम 1 साल के लिए इंडिया वालों को पाकिस्तान का वीजा, बिजनेस वीजा मिल सकता है। BVL कंट्रीज को 5 साल तक का पाकिस्तानी वीजा मिलता है, लेकिन चूंकि इंडिया वाले BVL कंट्रीज
اس میں شامل نہیں ہے تو ان کو صرف اور صرف 1 سال کا ویزا مل سکتا ہے۔ اس ویزے کی میکسیمم فیس $200 تک ہوتی ہے، لیکن یہ فیس ریوائز ہوتی رہتی ہے اور یہ دورانیے کے تحت بھی ریوائز ہوتی ہے۔ اس کے لیے آپ کو پاکستان کی visa.natra.gov.pk کی ویب سائٹ پر لازمی وزٹ کرنا چاہیے، جس کے تحت آپ اس ویزے سے ریلیٹڈ مکمل معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، کانفرنس ویزا۔ یہ ویزا مخصوص دعوتوں پر سیمینارز، ورکشاپس اور ایکسپوز میں شرکت کے لیے جاری کیا جاتا ہے۔ یہ انڈین کو بہت آسانی سے مل سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ جس سیمینار میں یا جس ایکسپو میں آپ وزٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس کی طرف سے آپ کو ایک دعوت نامہ بھی ایشو ہونا چاہیے۔ اگر آپ ایک دعوت نامہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ اس دعوت نامے کے تحت آن لائن ویزے کی درخواست پروسیس کر کے پاکستان کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نمبر 4، صحافی ویزا، جرنلزم ویزا۔ یہ ویزا بھی انڈین جرنلسٹ جو ہیں ان کو مل سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو پاکستان کے کسی میڈیا ہاؤس کی طرف سے ایک دعوت نامہ درکار ہوگا۔ اگر آپ کو دعوت نامہ مل جاتا ہے تو آپ کو پاکستان کا ویزا لازمی مل جائے گا، لیکن اس کے لیے بھی آپ کو آن لائن ویزے کی درخواست دینا پڑے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو بہت سی ریکوائرمنٹس ہیں جن کے تھرو گزرنا پڑے گا، لیکن یہ ہے کہ یہ ویزا آپ کو مل سکتا ہے بشرطے کہ آپ ایک جرنلسٹ ہوں، آپ ایک رجسٹرڈ صحافی ہوں۔ انڈیا کی جو گورنمنٹ کی ڈیٹا بیس ہے اس کے اندر اگر آپ ایک جرنلسٹ رجسٹرڈ ہیں تو پھر آپ کو پاکستان کا ویزا مل سکتا ہے ایز اے جرنلسٹ۔ نمبر 5، میڈیکل ویزا۔ میڈیکل ویزا اگر انڈیا کے اندر کوئی ایسی بیماری ہے جس کا علاج انڈیا میں موجود نہیں ہے اور پاکستان میں ہے تو آپ کو یہ ویزا بھی مل سکتا ہے، لیکن ویسے میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ایسی بیماری ہے جس کا انڈیا میں علاج موجود نہ ہو اور پاکستان میں موجود ہو۔ انڈیا میں تقریباً بہت سے ایسے ہاسپٹلز ہیں جو ہر بیماری کو کور اپ کرتے ہیں۔ ویسے اگر آپ کو کوئی ایسی بیماری ہے جس کا علاج انڈیا میں ممکن نہیں ہے اور پاکستان میں ہے تو آپ ایک میڈیکل ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو پاکستان سے اپوائنٹمنٹ ضرور لینی پڑے گی، کسی بھی رجسٹرڈ ڈاکٹر سے آپ اپوائنٹمنٹ حاصل کر کے اس اپوائنٹمنٹ کو پاکستانی ایمبیسی دکھا کر آپ کو ایک میڈیکل ویزا ایشو ہو جاتا ہے۔ اس میں آپ کو ایک نہیں 2 ویزے حاصل ہوتے ہیں کیونکہ آپ خود آئیں اور اپنے ساتھ بھی کسی کو لے کے آئیں جو آپ کا خیال رکھ سکے۔ نمبر 5، سرکاری ویزا۔ سرکاری ویزا سفارتی یا سرکاری پاسپورٹ رکھنے والوں کو ایشو کیا جاتا ہے۔ اس ویزے کے تحت بہت سے انڈین نیشنلز پاکستان وزٹ کرتے رہتے ہیں، ریگولر کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ ویزا صرف اور صرف سرکاری ملازم جو ہوتے ہیں انہی کو ملتا ہے اور کسی کو ایشو نہیں کیا جاتا۔ اس کے لیے آپ کو انڈیا کا سرکاری اسپیشل جو پاسپورٹ ہوتا ہے وہ حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کے پاس وہ پاسپورٹ ہے تو آپ پاکستانی ایمبیسی کو وزٹ کر کے بہت آسانی سے ویزا حاصل کر سکتے ہیں، لیکن جیسا کہ پہلے جو ہم نے ویزا بتایا تھا اسائنمنٹ ویزا، یہ اسی سے ملتا جلتا ہے، یہ مخصوص لوگوں کو ہی ایشو کیا جاتا ہے، ہر بندے کو یہ ویزا ایشو نہیں کیا جاتا۔ اس کے بعد آتا ہے یاتری ویزا۔ ہندوستانیوں کو پاکستان میں بہت سے مقامات کا وزٹ کرنے کے لیے یاتری ویزا ایشو کیا جاتا ہے۔ پاکستان کو کہا جاتا ہے کہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان، لیکن یہ کنسیپٹ غلط بھی ہو سکتا ہے کیونکہ پاکستان مذہب کے معاملے میں ایک سیکولر طور پر ہی کام کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ پاکستان نہیں سمجھتا کہ وہ جیسا عوام سوچتی ہے وہ حقیقت نہیں ہے۔ اگر عوام سمجھتی ہے کہ پاکستان ایک کٹر مذہبی ملک ہے اور وہ غیر مسلمز کو ویزا نہیں دیتا تو یہ کنسیپٹ بالکل غلط ہے۔ نمبر 8، اس کے بعد آتا ہے جی اسٹوڈنٹ ویزا۔ پاکستانی تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ کو اسٹوڈنٹ ویزا مل سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو جس یونیورسٹی میں جس انسٹیٹیوٹ میں آپ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں اس کا ایڈمیشن فارم حاصل کر کے وہاں پہ ایڈمیشن حاصل کر کے پھر ہی آپ کو ویزا ملے گا، ادروائز آپ کو ویزا نہیں ملے گا۔ اور یہ ویزا لینا آسان بھی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ایسا انڈین ہے جو پاکستان میں صرف اور صرف ایجوکیشن کے لیے آئے گا۔ ایسا نہیں ہوتا کیونکہ انڈیا کے اندر بہت سے ایسے ادارے ہیں جو بہت اچھی تعلیم دیتے ہیں، بہت اچھی ایجوکیشن دیتے ہیں، اور اس وجہ سے میں نہیں سمجھتا کہ یہ ویزا انڈیا والوں کو ضرورت ہوگا، لیکن انڈیا والے یہ ویزا اویل کر سکتے ہیں۔ اور آخر نمبر 8 پہ آتا ہے وزٹر ویزا۔ وزٹر ویزا اس صورت میں دیا جاتا ہے اگر آپ کا پاکستان میں کوئی قریبی دوست یا قریبی فیملی ممبر ہو، وہ آپ کو دعوت نامہ دے تو آپ 3 ماہ کے لیے زیادہ سے زیادہ 5 شہروں کا دورہ کر سکتے ہیں۔ آپ پاکستان کے 5 شہر گھوم سکتے ہیں اس وزٹ ویزا کے تھرو، اور اس کے لیے لیکن آپ کو کوئی نہ کوئی دوست یا کوئی فیملی ممبر پاکستان میں بنانا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ ویزا ہرگز نہیں دیا جاتا اگر آپ رشتہ داروں اور دوستوں سے ملنے یا ان کے دعوت پر کسی جائز مقصد کے لیے پاکستان جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو آپ کو یہ ویزا دے دیا جاتا ہے۔ یاد رکھیں ویزا کی درخواست فل کرتے وقت ہر معلومات احتیاط سے فل کریں کیونکہ نامکمل انکمپلیٹ اپلیکیشن کبھی بھی ایکسپٹ نہیں ہوتی۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ایک ویزا حاصل کر چکے ہیں تو اور آپ اس کو ویریفائی کرنا چاہتے ہیں آیا کہ میرا ویزا ویلڈ ہے یا نہیں ہے، تو اس کے لیے آپ DGINP کی ویب سائٹ وزٹ کر کے سرکاری طور پر آپ اس ویزے کو کنفرم کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ویب سائٹ ہے DGIP.gov.pk۔ ڈائریکٹر جنرل آف امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کی ویب سائٹ ہے جو کہ سرکاری ویب سائٹ ہے پاکستان کی۔ اس ویب سائٹ کے تھرو آپ بہت آسانی سے اپنے ویزے کو ویریفائی کر سکتے ہیں کہ آیا آپ جو ویزا حاصل کر چکے ہیں وہ ویلڈ ہے یا نہیں ویلڈ۔ اس سے آپ فراڈ سے بھی بچ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں آن لائن بہت سی معلومات ایسی ہیں جو کہ رونگ ہیں۔
हैं, जो गलत हैं, जो दस्तयाब तो हैं लेकिन वो रॉन्ग हैं, उन मालूमात पर फोकस करते हुए अपना टाइम हरगिज बर्बाद ना करें और सिर्फ जो गवर्नमेंट की तरफ से इशू करता इंफॉर्मेशन है उसी पे तवज्जो दें। जो गवर्नमेंट वेबसाइट्स हैं उन्हीं को विजिट करके वही जो इन्फॉर्मेशन है उसी को इस्तेमाल करते हुए वीजा को हासिल करें। और पाकिस्तान जैसा खूबसूरत तरीन मुल्क आप देखें, ये बहुत देखने लायक मुल्क है, इसमें बहुत से खूबसूरत मकामात हैं और बहुत से इंडियंस पाकिस्तान को विजिट भी करते हैं और रेगुलर विजिट करते हैं। आप भी उनमें शामिल हो सकते हैं। बाकी वीजा से रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट में जरूर हमसे पूछ सकते हैं। और ये भी याद रखें, अगर आपको वीजा दिया जाता है तो पाकिस्तान उसकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी उठाने की कोशिश करता है, आपको ऑफिशियल लेटर भी इशू करता है और आपको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए सरकारी सिक्योरिटी भी दी जा सकती है। बाकी इसके लिए आपको सरकारी लेटर भी हासिल करना होता है। हाँ, अगर आपका वीजा से रिलेटेड कोई कंसर्न है, कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, आप कमेंट में जरूर पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चंस के वैलिड आंसर दें। बाकी अगली वीडियो तक के लिए गुड बाय।